اللہ तबारक व तआला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। प्यार दोस्तों, अल्लाह पाक ने हर कौम की रुश्द व हिदायत के लिए मुख्तलिफ अंबिया किराम को इस दुनिया के अंदर मबूस किया। कुरान मजीद और हदीस मुबारक में जिन अंबिया के नामों का जिक्र मिलता है उनकी तादाद 100 के करीब है, जबकि अल्लाह पाक ने तकरीबन कुल 1,24,000 कौम बेश अंबिया किराम को मबूस किया। जब अल्लाह पाक ने कुरान पाक में ये फरमा दिया कि मैंने हर कौम की तरफ नबी भेजा है, तो फिर हजारों साल तहजीब रखने वाला हिंदुस्तान कैसे नबी जैसी नेमत से महरूम रह सकता है। हिंदुओं की मशहूर मजहबी किताबों में एक खालिक व मालिक, जन्नत व दोज़ख और आखिरत का तसव्वुर मौजूद है। इसके अलावा सरवर कायनात फ़ख्र दो जहां हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से भी वाज़ेह तौर पर पेश गोयां हिंदू मत की किताबें मौजूद हैं। संस्कृत और हिंदू जबान के मायानाज प्रोफेसर जो कि इलाहाबाद यूनिवर्सिटी भारत में बतौर प्रोफेसर खिदमात अंजाम दे रहे हैं, उन्होंने हिंदी ज़ुबान में एक किताब कल की अवतार और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साहिब के नाम से लिखकर भारत भर में तहलका मचा दिया, जिसका बहुत सी ज़बानों में तर्जमा भी किया जा चुका है। जबकि हिंदुओं के बड़े बड़े पंडित भी इस किताब को झूठा साबित नहीं कर पा रहे। इस किताब में लिखारी ने उन तमाम पेशगोइयों को यकजा कर दिया है जो कि हिंदुओं की मुक़द्दस किताबों में अल्लाह के आखिरी नबी हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में लिखी हुई थी। हिंदुओं का ये अकीदा है कि बुराइयों के खात्मे के लिए 10 अवतारों यानी पैगम्बरों ने इस दुनिया में आना है, जिनमें से 9 पिछले 3 युग यानी अदवार में आ चुके हैं, और अब आखिरी दौर यानी कलयुग में कल की अवतार यानी आखिरी नबी को आना है। जबकि हिंदुओं का ये भी मानना है कि ये कलयुग कई हजार साल पहले शुरू हो चुका है और दुनिया के तबाह होने तक यही दौर रहेगा। इसलिए हिंदू अब आखिरी कल की अवतार या आखिरी मसीह के मुंतज़िर हैं, जिसकी खबर उनकी तमाम मुक़द्दस किताबों में दी गई है। हिंदुओं की जानी मानी किताब भगवत पुराण में ये लिखा है कि कलयुग यानी आखिरी दौर का एक बड़ा हिस्सा गुजर चुका है। यही वो दौर है कि जिसमें भगवान ने आखिरी और ताकतवर अवतार को भेजना है। नाज़रीन मोहतरम, ये बात याद रखें कि पैगंबर और अवतार हम माना अल्फाज हैं जिसका तसव्वुर हिंदू मजहब में मौजूद है। चुनांचे भगवत पुराण में कल की अवतार और आखिरी पैगंबर की जाए पैदाइश, खानदान और वालिदैन के बारे में कुछ यूँ लिखा है कि वो कल की अवतार विष्णु यश के घर पर शंबल के मकाम में बड़े पुरखत के खानदान के अंदर पैदा होंगे। प्यार दोस्तों, इस पेशगोई के मुताबिक कल की अवतार यानी आखिरी नबी जहाँ पर पैदा होंगे इसका नाम शंबल होगा। डॉक्टर वहद प्रकाश अपनी शोहरत याफ्ता किताब कल की अवतार और मोहम्मद साहिब में लिखते हैं कि संस्कृत जबान में लफ्ज शंबल को 3 मानों में लिखा जा सकता है। पहला ये कि शंबल का माना हो अमन की जगह, दूसरा ये कि वो मकाम जो पानी के करीब हो, और तीसरा माना यह है कि ऐसा मकाम जिसकी तरफ लोग खींचे चले जाएं। और ये सभी जानते हैं कि दुनिया भर में मक्का के अलावा कोई ऐसा मकाम नहीं, और मक्का के करीब ही आबे जमजम का चश्मा भी मौजूद है। और मक्का को अल्लाह तबारक व तआला ने हरम यानी कि इज्जत वाला और अमन वाला घर करार दिया है। इस पेशगोई में दूसरी बात ये बताई गई है कि कल की इस शहर के बड़े पुरोहित के घर में पैदा होंगे, और ये एक मारूफ हकीकत है कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा जान जनाब अब्दुल मुत्तलिब कुरैश मक्का के बहुत बड़े सरदार और बैतुल्लाह के मतवल्ली थे। और जेर नज़र पेशगोई में कल की अवतार यानी आखिरी नबी के वालिद का नाम विष्णु यश बयान किया गया है। और विष्णु यश की तारीफ हिंदुओं की मुक़द्दस किताब ऋग्वेद में इस तरह से बयान की गई है कि विष्णु खुदा का नाम है और यश का माना है बंदा या गुलाम, यानी विष्णु यश का मतलब होगा अल्लाह का बंदा। जबकि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद मोहतरम का नाम भी अब्दुल्ला यानी अल्लाह तबारक व तआला का बंदा था। चुनांचे इस पेशगोई से ये बात साबित होती है कि हिंदुओं की मुक़द्दस किताबों के अंदर जिस कल की अवतार का जिक्र है वो कोई और नहीं बल्कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। इसी तरह से कल की पुराण में कल की अवतार यानी आखिरी नबी की वालदा का नाम सोममती लिखा गया है, और संस्कृत में इसके माना है पुर अमन या अमन वाली के। जबकि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा का नाम भी आमना यानी कि अमन वाली है। इसी तरह से कल की पुराण में कल की अवतार यानी आखिरी नबी की तारीख पैदाइश का कुछ यूँ जिक्र है कि वो चांद के महीने मादू यानी बैसाख की 12 तारीख को पैदा होंगे। और महाभारत में कल की अवतार यानी आखिरी नबी की 8 खुसूसियात लिखी गई हैं, यानी कल की अवतार में मार्फत इलाही, ज़ब्त नफ्स, मुआज़्ज़ज़ हसब नसब, इल्हामी इलम, मुतवाज़िन गुफ्तगू, शुजाअत व बहादुरी, सखावत और जज्बा एहसान मंदी की खुसूसियात कूट कूट कर भरी होंगी। और बेशक जो भी सरवर कायनात
حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سیرت مبارکہ کو پڑھے گا تو یہ جان جائے گا کہ یہ خصوصیات تو حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات اقدس کے اندر رچی بسی ہوئی تھی۔ ہندوؤں کی مقدس کتاب کے اشلوک میں یہ بھی دعویٰ کیا گیا ہے کہ کل کی اوتار یعنی آخری رہبر دیودات یعنی خدائی گھوڑے پر سواری کرے گا، جبکہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اللہ کے بھیجے گئے نایاب براق پر سفر معراج کیا، جس سے ایک اور پیش گوئی بھی پوری ہوتی ہے کہ ہندو جس کل کی اوتار کا انتظار کر رہے ہیں وہ کوئی اور نہیں بلکہ محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہے۔ چنانچہ کل کی پران نامی ہندی کتاب کے اندر کل کی اوتار یعنی آخری نبی کی یہ پیش گوئی بھی کی گئی ہے کہ وہ اپنے 4 ساتھیوں کے ساتھ مل کر شیطان کو تباہ و برباد کر دے گا، اور اس کے علاوہ ایک اور اہم پیش گوئی بھی ہے کہ جس کا ترجمہ یوں ہے کہ جنگ کے میدان میں ان کی دیوتاؤں یعنی کہ فرشتوں کے ذریعے سے مدد کی جائے گی، جبکہ ہندو مذہب میں فرشتوں کے لیے دیوتا کا لفظ عام طور پر استعمال کیا جاتا ہے۔ اب اگر دیکھا جائے تو نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی فرشتوں کے ذریعے سے کئی مرتبہ مختلف غزوات میں مدد کی گئی، جس کا ذکر قرآن کریم کے اندر بھی موجود ہے۔ پیار دوستو، حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہی وہ ہستی ہیں کہ جن کے بارے میں قدیم مذاہب کے ماننے والوں کو خود ان کی مذہبی کتابوں میں کھلی خوشخبریاں اور پوری انسانیت کے لیے مسلمہ لیڈر کی حیثیت سے تسلیم کرنے کی ہدایات دی جا چکی ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو وہ تسلیم کریں، جس کی بنا پر نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی شخصیت ان کے لیے ہرگز اجنبی نہیں، بشرط یہ کہ وہ اپنی مذہبی کتابوں کی ان گواہیوں سے پوری طور پر واقف ہوں۔ اور ظاہر ہے کہ یہ ذمہ داری پوری امت مسلمہ کی ہے، جسے قرآن کریم کے مطابق اٹھایا ہی اس لیے گیا ہے کہ وہ قیامت تک آنے والے انسانوں کو اس حقیقت سے باخبر کر دیں کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہی وہی ہستی ہیں کہ جن کی آمد کی خبریں تمام انبیاء دیتے رہے ہیں، اور تمام مذاہب کی مقدس کتابوں میں من و عن ان کی آمد کی پیش گوئیاں صاف الفاظ کے اندر درج ہیں۔ چنانچہ ہندوؤں کی مقدس کتابیں جس آخری کل کی اوتار کی آمد کی دعائیاں دے رہی ہیں وہ کوئی اور نہیں تھے بلکہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہی تھے، جن کی آمد کے بعد اب کسی نبی رسول اور رہبر کو نہیں آنا۔ چنانچہ ہندوؤں کی نجات اسی کے اندر ہے کہ وہ نبی آخر الزمان صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اور ان کے پیغام کو دل و جان سے مان لیں، کیونکہ وشنو یش کے گھر شمبل کے مقام پر اور سومتی کے گھر کے اندر اور بڑے پروہت کے خاندان کے اندر صرف اور صرف حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہی پیدا ہوئے تھے۔ ناظرین محترم، اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ بشمول ہنود و یہود حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی امت کے اندر تمام لوگ داخل ہیں، لیکن امت کی 2 قسمیں ہیں، ایک امت دعوت اور ایک امت اجابت ہے۔ چنانچہ جنہوں نے حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو نبی مان کر آپ کی تمام باتوں کی تصدیق کی اور کلمہ طیبہ پڑھ کر مسلمان ہوئے اور آپ کی دعوت کو قبول کر لیا، ان لوگوں کو امت اجابت کہا جاتا ہے۔ اور جنہوں نے آپ کو نبی نہ مانا اور آپ کی باتوں کا یقین نہ کیا اور کلمہ نہ پڑھا تو ایسے لوگ غیر مسلم اور امت دعوت کہلاتے ہیں۔ چنانچہ اس اعتبار سے ہندو حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی امت دعوت ہے کہ جن کو قیامت تک حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی دعوت موجود ہے کہ وہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو آخری کل کی اوتار اور مسیحا کے طور پر مانیں اور آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر ایمان لے آئیں، اور اسی کے اندر ہی ان کی دونوں جہانوں کے اندر کامیابی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمام دیکھنے اور سننے والوں کو جو کہ دیگر مذاہب سے تعلق رکھتے ہوں ان کو ہدایت عطا فرمائے اور حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی غلامی کا لبادہ اوڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔